न्यूमरोलॉजी में जिस नंबर के ऊपर बात करूंगा, ये नंबर रूहानियत का एक बड़ा ही जबरदस्त नंबर माना जाता है। मैं ऐसे नंबर्स को कामयाबी और कामरानी का नंबर समझता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत अहम होने जा रही है, यानी कि आज न्यूमरोलॉजी में जिस नंबर के ऊपर बात करूंगा, ये नंबर रूहानियत का एक बड़ा ही जबरदस्त नंबर माना जाता है। मैं ऐसे नंबर्स को कामयाबी और कामरानी का नंबर समझता हूँ। जिन लोगों की तारीख पैदाइश किसी भी महीने की 7 तारीख, 16 तारीख और 25 तारीख को होती है, उन लोगों को हम जो है वो 7 नंबर से दलालत करते हैं। आपका ड्राइवर नंबर 7 होता है। 7 नंबर के लोगों को हमेशा मैं ये समझता हूं कि ये रूहानियत वाले अदद होते हैं, रूहानियत वाली एनर्जी होती है। इनके पास ख्यालात की एक भरमार होती है, बहुत से ख्यालात, बहुत सी सोचें इनके पास होती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये लोगों से अपनी जड़ें भी कटवाते हैं। राहु और केतु का सुना होगा ये कि इनके पास दिमाग तो होता है और दिमाग से बहुत कुछ सोचते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली ये बहुत कमजोर होते हैं। 7 नंबर की मैं बात करने से पहले अगर बात करूं कि इनका 2026 मार्च के बाद कैसा रहेगा, इनके रिलेशन में, इनके जॉब, बिजनेस, कैरियर, मोहब्बत और ट्रैवलिंग, हेल्थ की बात करने से पहले 7 नंबर की सिफात की बात जरूर करूं। 7 नंबर कामयाबी और कामरानी का नंबर तस्लीम किया जाता है। इस नंबर के जरिए असर अफराद खुद मुख्तार, आला सोच रखने वाले और बड़ी शख्सियत के मालिक होते हैं। वो सफर और माहौल की तब्दीली को पसंद करते हैं। इनकी तबीयत में बेचैनी और बेकरारी पाई जाती है और वो अपनी तबीयत की तस्कीन की खातिर गैर मुमालिक या दूर दराज के इलाकों के सफरों की तगोदो में रहते हैं। इन्हें गैर मुमालिक के रिस्म और रवाज, बाशिंदों, उनके रहन सहन और आदतों अतबार से खासी दिलचस्पी होती है। दूर दराज ममालिक के बारे में लिखी गई तारफी कुतुब, सफरनामे वो बड़े शौक से पढ़ते हैं। 7 नंबर के जेर असर अफराद फलसफियाना जहन के मालिक होते हैं। इनमें अक्सर शायर, मुसन्निफ या मुसव्वर भी होते हैं। वो ख्वाह कोई भी काम करें, उसमें अपना खास फलसफियाना नुक्ता नजर जरूर उजागर करते हैं। 7 नंबर के हामिल अफराद चूंकि फलसफियाना तबीयत के मालिक होते हैं, इसलिए लकीर के फकीर होना पसंद नहीं करते। वो पुराने अकायद पर आंखें बंद करके अमल नहीं करते और बेशतर फरसूदा बातों को यकसर नजरअंदाज कर देते हैं। 7 नंबर के जरिए असर अफराद सही मानों में कारोबारी या बिजनेसमैन होते हैं। वो अगरचे मादी अशिया की जरा बराबर भी परवाह नहीं करते, लेकिन अपने कारोबारी मनसूबों की बदौलत अमीर कबीर बन जाते हैं। ऐसे अफराद खुशहाल घरानों में शादी करना पसंद करते हैं। समुंदर इन्हें बहुत मुतासर करता है। वो अच्छे जहादरां भी साबित हो सकते हैं और समुद्री तजारत में कामयाब साबित होते हैं। 7 नंबर के हामिल अफराद के सिलसिले में ये बात बड़ी अहम है कि अक्सर वो साहबे बसीरत लोग होते हैं। इनका रुझान अलूमे मख्फिया की तरफ होता है। वो बड़े हैरत अंगेज ख्वाब देखते हैं। अक्सर औकात इनके ख्वाब सच साबित होते हैं। अपनी रोशन ज़मीरी की बदौलत इनमें ऐसी सहर अंगेज जाज़बियत और कशिश होती है कि दूसरे लोग भी मुतासर हुए बगैर नहीं रह सकते। तारीख में 7 नंबर की वैल्यू इस बात में भी होती है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के लश्कर की तादाद 313 3 + 1 + 3 7 थी और जंगे बदर में सहाबा की तादाद 313 3 + 1 + 3 7 थी। 7 जमीनें, 7 आसमां, 7 कहकशाएं, खाना काबा के चक्कर 7 और जनाब बहुत सी ऐसी एनर्जी जो कि जन्नत के 7 दरवाजे, जो कि मैं बताना चाहूँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, क्योंकि मुझे आपकी और एनर्जी के ऊपर भी बात करना है। 7 वालों की एनर्जी मार्च के बाद 2026 कैसी रहेगी, तो उसके ऊपर बात करते हैं। तो 7 वालों की 2026 मार्च के बाद एनर्जी क्या नजर आती है। तो जनाब आपके लिए चैलेंज आएंगे बिल्कुल, लेकिन आपने चैलेंजेस को मोहब्बत से डील करना है। लेकिन आपके दुश्मन
ضرور آپ کے آگے کھڑے ہوں گے، آپ کے لیے روحانی رکاوٹیں اور روحانی پرابلمز کھڑی کی جائیں گی۔ آپ لوگوں کی سٹوری آف دی ایئر کی بات کروں تو 7 نمبر والوں کی مارچ سے آنورڈ 2026 کی سٹوری آف دی ایئر کیا نظر آتی ہے؟ تو 7 والوں کی سٹوری آف دی ایئر کی بات کروں، آپ کو فائٹ کرنا پڑے گی، حالات سے لڑائی کرنا پڑے گی، فضول کی لڑائی، اپنے آپ سے بھی لڑیں گے، اسٹریٹ فارورڈ آپ نظر آتے ہیں، غصہ بھی رہے گا، نئے کام آپشنز بھی آئیں گی، اور بالکل آپ اگر محنت کریں گے، ڈٹیں گے اور سستی اور کاہلی نہیں لائیں گے تو کامیابی ہوئے گی، کسی نئے کام کا آغاز بھی ہوئے گا، روحانیت میں اضافہ بھی ہوئے گا، جذباتی بھی نظر آتے ہیں، کوئی ڈیسیژن بھی لے رہے ہیں، فیملی وائز بھی خوشیاں، رابطے، کمیونیکیشن، پاورفل چینج، پاورفل تبدیلی، کام زیادہ اور پلاننگ کی ضرورت بھی رہے گی۔ میں آپ لوگوں کے جاب، بزنس اور کیریئر کی بات کروں تو 7 نمبر والوں کا 2026 مارچ کے بعد جاب، بزنس اور کیریئر بہترین انرجی ہے، تھرڈ پارٹی سچویشن، اور جہاں پہ آپ کو کام کرنے کے بڑے زبردست مواقع 2026 میں ملیں گے، اور بالکل آپ اپنے کیریئر باعث، پیسے باعث 2026 میں ایک بڑا چینج دیکھیں گے، بڑی تبدیلیاں دیکھیں گے، بڑی کامیابیاں دیکھیں گے۔ میں آپ لوگوں کے میرج اور ریلیشن کی بات کروں تو 7 نمبر والوں کی 2026 میں میرج اور ریلیشن میں پرابلم پیدا ہو سکتی ہے، ڈیتھ کارڈ کی انرجی ہے، لیکن یہ ایک اچھی چینج بھی ہو سکتی ہے، ایک اچھی خبر بھی ہو سکتی ہے۔ آپ کے اگر نیگیٹو معاملات تھے تو وہ پازیٹیو بھی ہو سکتے ہیں، تو یہاں پہ یہ ہے کہ اگر آپ کے نیگیٹو پرابلم تھی تو وہ بہتری کی طرف چلی جائے گی، اور جو بہتر چل رہے ہیں ان کو اور بہتر کرنے کی ضرورت بھی پیش آ سکتی ہے، ایک اچھی پارٹنرشپ کی انرجی بھی رہے گی۔ ایجوکیشن کی بات کروں تو 7 والوں کی ایجوکیشن بہترین 2026 میں مارچ کے بعد نظر آتی ہے۔ ٹریول کرنا چاہیے کہ نہیں؟ بالکل ٹریولنگ میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ ہیلتھ کی انرجی، بالکل آپ کو کلیئرٹی ہے کہ آپ کی صحت کیسی ہونی چاہیے، اور مون 2026 میں 7 والوں کو مارچ کے بعد کا میسج دے رہا ہے، ایک بڑی پازیٹیو پاورفل چینج آ رہی ہے آپ لوگوں کی زندگی میں، اور جناب سن آپ کو میسج دے رہا ہے جناب ٹرسٹ کا، اعتبار کرنا سیکھیں، اگر آپ اعتبار کریں گے تو زیادہ کامیابیاں حاصل کر پائیں گے۔ 7 والوں کو 2026 میں کیا نہیں کرنا، تو دیکھتے ہیں جی 7 والوں کو 2026 میں کیا نہیں کرنا۔ تو 7 والوں کو 2026 میں اپنی باتوں کو، اپنے معاملات کو اپنے بزرگوں سے ضرور بتانا ہے، ڈسکس کرنا، اگر نہیں بتائیں گے تو پھر آپ کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے۔ یہاں پہ ڈیتھ کارڈ بھی ہے، اس کا مطلب گاڑی وغیرہ بھی احتیاط سے چلانا ہے، پریشر بھی نہیں لینا کسی بات کا، معاملے کا، باتیں اپنے تک رکھنی ہے۔ جب آپ لوگوں کو باتیں بتائیں گے تو پرابلم کریٹ ہوگی، اور جو روحانی معاملات ہیں ان کو ضرور آپ نے بہتر کرنا ہے، اس کے لیے آپ نے خاص پڑھائیاں ضرور کرنی ہے، اعمال ضرور کرنے ہیں، کیونکہ روحانیت سے جڑی ہوئی انرجی ہے، آپ کو کسی نہ کسی استاد کی، کسی گرو کی، کسی بڑے کی ضرورت پڑتی ہے، اس کے زیر اثر رہ کے جتنی آپ کامیابیاں سمیٹ کریں گے اتنا ہی بہتر رہیں گے۔ جن لوگوں کی تاریخ پیدائش صرف 7 تاریخ کو ہوتی ہے وہ تو زبردست روحانی طاقتوں کے مالک ہوتے ہیں، اور جن کی تاریخ پیدائش 16 تاریخ کو ہوتی ہے ان کو سن اور سورج کی انرجی ملتی ہے، ان کے لیے تو ایک بڑی پازیٹیو چینج آئے گی 2026 میں۔ اور جن لوگوں کی تاریخ پیدائش 25 ہے تو 25 میں سب سے پہلے آپ اپنی فیملی، اپنے گھر کے معاملات کو ڈسکس کرنے میں اپنی انرجی صرف کریں گے، کیونکہ 2 کا مون کا عدد ہے اور 5 شمس ہے، لیکن کامیابی بالکل آپ کو ملے گی۔ اپنے فیملی کے معاملات سے متعلقہ کہیں نیگیٹو نہ ہو، اور اگر آپ اپنا اسم اعظم پوچھنا چاہتے ہیں اپنے نام کے مطابق تو کمنٹس کریں، واٹس ایپ پہ میسج کریں، آپ کو وہ اسم اعظم بتایا جائے گا 7 والوں کا، جس کی برکت سے آپ جو دعا کریں گے وہ دعائیں قبول ہوں گی۔